जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे तमाम देखने और मेरे सुनने वाले सामाईन और नाजरीन को इंफॉर्मेशन एंड हिस्ट्री टीवी की तरफ से इमरान भट्टी का अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों, जैसा कि मैं हमेशा की तरह आपके लिए लेकर आता हूँ वीडियो जनरल नॉलेज की या इस्लामिक हिस्ट्री की या जर्नल हिस्ट्री की, तो इस प्लेटफॉर्म पे आपको यही वीडियो मिलेंगी। तो मेरे तमाम देखने वाले नए आने वाले दोस्त ये नीचे सब्सक्राइब का बटन क्लिक कर लें और बेल बटन दबा लें ताकि आप मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाएं और हर आने वाली यूट्यूब अपना जनरल नॉलेज बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मालूमाती वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो दोस्तों, ये आज की वीडियो है, ये टॉपिक है, ये मुलाजा फरमाएं। तो फिर इसके बाद बात करते हैं। तारीख की बुलंद तरीन मीनार जिसे बनाने का मकसद आसमान के खुदा से जंग करना था, लेकिन जिन्होंने उसे तामीर किया उन लोगों का क्या अंजाम हुआ। इस मीनार के अंदर ऐसी कौन सी पुरइसरारियत दफन थी जिसकी तलाश 19वीं सदी में खुफिया तंजीम फ्री मैसनरी कर रही थी। क्या इस मीनार की पुरइसरारियत की कोई कड़ी आज के जदीद दौर से जुड़ी है? इराक का शहर बाबिल सुमेरी, यहूदी, ईसाई और मुसलमान अक़वाम की अजीम तारीख और सकाफत का अमीन रहा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी इराक के मकाम उर पर पैदा हुए थे। बाबिल ही बुख्त नसर का दारुल खिलाफा रहा, जहां उसने यहूदियों को गुलाम और कैदी की हैसियत से लाया और उन्हें लंबे अरसे तक असीर रखा। इस कदीम तहजीब का सदर मकाम असीरिया था। यहीं से बाबिल और नेनुआ की तहजीब परवान चढ़ी। इराक के रेत के टीलों के नीचे कदीम तहजीबें आज भी दफन हैं, जिनकी दरियाफ्त ने आज इंसानों को हैरत में डाल दिया है। अब तक दरियाफ्त होने वाले आसार और खंडरात की वजह से सुमेरी तहजीब को माहिरीन ने इस दुनिया का सबसे कदीम तरीन तहजीब कहा है। शहर बाबिल के खंडरात, महल के नवादरात, जेवरात, अशूरी बादशाहों के हनूत शुदा लाशें, उनके दफन किए गए जवाहिरात, बाबिल का कुआं और बाबिल का मशहूर ज़माना कबाला जादू ने इस तारीखी शहर को मज़ीद पुरइसरार और दिलचस्प बना दिया है। इन्हीं पुरइसरार और तारीखी तामीरात में बाबिल का मीनार सरे फहरिस्त है। बाबिल का बिरज या मीनार सुमेरी तहजीब की कदीम तरीन यादगारों में से सबसे ऊंची इमारत थी। इसे किस बादशाह ने तामीर किया और कौन से सन में तामीर किया गया, इस बारे में तारीख मुकम्मल तौर पर खामोश नजर आती है, लेकिन दुनिया की मुख्तलिफ मजहबी किताबों में इस इमारत से मुताल्लिक बहुत से मालूमात मिलती है। ये तमाम किताबें बाबिल की इस मीनार को इंसान के गुरूर और उसके खुदाई के दावे की अलामत करार देती है। नमरूद वही बादशाह है जिसे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दावत दी थी और उसने गुरूर तकब्बुर में आकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल देने की सजा दी थी। अहदनामा कदीम के बाब पैदाइश में मीनार बाबिल का जिक्र कुछ यूं मिलता है कि तूफान नूह के बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटों से इंसानों की आबादी बढ़ी, उनके बच्चे हुए और उनके भी सैकड़ों औलादें हुई। जमीन में बहुत से लोग हो गए और सब लोग एक ही जबान बोलते थे। हजरत नूह के बेटे हाम के खानदान में एक शख्स पैदा हुआ जिसका नाम नमरूद था। वो एक कवी हैकल जरी बहादुर शख्स था जो मुल्क सगार, बाबिल, उर्क और अक्काद के इलाकों का बादशाह बना। नमरूद एक जालिम जाबिर बादशाह था और जानवरों का शिकार किया करता था। नमरूद वो पहला इंसान था जिसने खुद को रब कहलवाया था और खुदाई का झूठा दावा किया था। नमरूद लईन ने अपनी सगी बहन से ही शादी की थी जिसका नाम ईश्ता था। ये वही ईश्ता है जिसकी यौम पैदाइश पर आज भी ईसाई जहालत की बुनियाद पर ईस्टर का त्यौहार मनाते हैं। नमरूद की हरकतों की वजह से खुदा नमरूद से नाराज था। नमरूद ये चाहता था कि सारे लोग एक ही जगह बस जाएं ताकि वो उन पर हुकूमत कर सके। इसलिए उसने लोगों से कहा, एक शहर बनाओ और उसमें एक बड़ा सा मीनार तामीर करो। लेकिन खुदा ये नहीं चाहता था कि सारे लोग एक ही जगह रहें। वो चाहता था कि लोग पूरी जमीन में फैल जाएं। लेकिन लोगों ने खुदा की बात ना मानी। उन्होंने कहा, आओ हम अपने लिए एक शहर बनाएं और उसमें एक बुलंद
مینار بنائے جس کی چوٹی آسمان جتنی اونچی ہو۔ نمرود یہ چاہتا تھا کہ اس مینار کو دیکھ کر لوگ اس کی تعریف کریں، وہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ لوگ خداوند کی تعریف کریں۔ لہٰذا اللہ نے ان لوگوں پر ایک عجیب و غریب عذاب بھیجا، جس کی وجہ سے اچانک وہ لوگ الگ الگ زبانیں بولنے لگے۔ جب وہ باتیں کرنا شروع کرتے تو ان کے منہ سے نہ چاہتے ہوئے بھی الگ زبان نکلتی۔ اب وہ لوگ ایک دوسرے کی باتیں سمجھ نہیں پا رہے تھے، لہٰذا شہر میں گڑبڑ مچ گئی اور شہر کا سارا نظام درہم برہم ہو گیا۔ اس لیے ان کے شہر کا نام بابل رکھا گیا۔ لفظ بابل کا مطلب ہے گڑبڑ۔ اب مینار کا کام روک دیا گیا اور بہت سے لوگ نے بابل چھوڑ دیا، وہ دوسری جگہوں میں جا کر رہنے لگے۔ جو لوگ ایک جیسی زبان بولتے تھے وہ مل کر ایک جگہ بس گئے۔ مینار بابل شہر کا مقدس ترین مقام شمار ہوتا تھا۔ یہ مینار ایک بہت بڑے اور وسیع احاطے میں پھیلا تھا۔ اس کے آس پاس چھوٹے چھوٹے معبد تھے جن میں بت رکھے ہوتے تھے۔ مینار ہر سمت میں 228 فٹ اونچا تھا اور اس مینار کی چوٹی پر 48 فٹ اونچی ایک عبادت گاہ تھی جس میں مردوک دیوتا کا ایک بت اور دیگر ہیرے جواہرات سے بنے آرائشی سامان تھے۔ عبادت گاہ کی دیواروں پر سونے کی پتریاں جڑی تھیں جسے نیلے رنگ کے روغنی اینٹوں سے مرصع کیا گیا تھا۔ جب مینار کی چوٹی پر دھوپ پڑتی تو پورا بابل شہر منعکس ہونے والی روشنی سے جگمگا اٹھتا تھا۔ بابل کے اس مینار کا ذکر عبرانی اور عیسائی دونوں صحیفوں میں موجود ہے۔ عیسائی صحیفوں میں بابل کو شریر شہر کے طور پر پیش کیا گیا ہے جو برائی، فسق و فجور، زنا اور عیاشی کا مرکز تھا۔ شہر کے مرکزی چوک میں جادوگروں اور ساحروں کی سینکڑوں دکانیں تھیں جو اس بات کو ظاہر کرتی ہیں کہ بابل کے لوگ کس قدر جادو اور طلسماتی عمل سے دلچسپی رکھتے تھے۔ شام ہوتے ہی اس شہر کے بازار قندیلوں سے جگمگا اٹھتے اور مینار بابل سے ایسی روشنی منعکس ہوتی کہ شہر کے گلی کوچے روشن ہو جاتے تھے۔ ان چوک چوراہوں میں ہزاروں بازاری عورتیں برہنہ حالت میں مسافروں اور راہگیروں کی دلگیری کا سامان کیا کرتی تھی۔ بابل کے لوگ بت پرست اور مشرک تھے۔ ان کا سب سے بڑا دیوتا بل مردوک کہلاتا تھا۔ عریانیت اور بے حیائی بابل میں اس قدر عام تھی کہ دیوتاؤں کے مندر دراصل فحاشی کے مرکز ہوا کرتے تھے، جہاں کنواری لڑکیاں جا کر اپنی دوشیزگی کا عطیہ دیوتاؤں کے نظر کر دیتی تھیں۔ تاریخی حوالوں کے مطابق شہر بابل کا یہ مینار بادشاہ بخت نصر کے زمانے تک موجود تھا، جبکہ بہت سے مورخین اسے ایک رصدگاہ بھی خیال کرتے ہیں جہاں سے کائنات میں پھیلے ہوئے اجرام فلکی پر نظر رکھی جاتی تھی۔ ماہرین آثار کا ماننا ہے کہ بابل کا مینار اتنا اونچا نہیں تھا کہ اس پر چڑھ کر آسمان تک جایا جا سکتا، اور اتنا اونچا مینار بنانا بھی ناممکن ہے۔ تلمود، دی بک آف جیشر اور بابلی کتابوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس مینار کو بنانے میں ابلیس نے نمرود کی مدد کی تھی، اور ابلیس نے ہی نمرود اور اس کے جادوگروں کو وہ ہر ممکن جادو سکھایا تھا جس کی مدد سے آسمان پر چڑھا جا سکتا تھا۔ لیکن چونکہ آسمانوں پر اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی بھی چڑھ نہیں سکتا، لہٰذا لوسیفر یعنی ابلیس نے قوم نمرود کو بھی وہی دھوکہ دیا جس کا وہ شکار ہو کر عذاب الہی میں مبتلا ہو گئے۔ دراصل نمرود کے وہ ساحر اور جادوگر کوئی اور نہیں بلکہ اس زمانے کے شیطانی تنظیم تھے جسے آج ہم ایلومیناٹی اور فری میشنز کے نام سے جانتے ہیں۔ فری میشنری میں اس مینار کو انسانوں کی پہلی عظیم الشان درسگاہ اور پارلیمنٹ کہا جاتا ہے، لیکن حقیقت میں یہ اس زمین پر فری میشنز کا سب سے پہلا لاج تھا۔ ایک تھیوری کے مطابق جدید سائنس جسے ورم ہولز کہتی ہیں، یہ وہی بابل کا جادو ہے جس پر یہودی قبالسٹ اور فری میسنز کو پوری دسترس حاصل تھی، اور یہی ورم ہولز بابل کے مینار پر بنایا جا رہا تھا۔ ورم ہولز کے متعلق یہی تھیوری ہے کہ اس میں فاصلہ اور وقت مڑ کر مختصر ترین ہو جاتا ہے۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو، تو امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔